नाजरीन, ईरान और अमेरिका एक मरतबा फिर सीधे हो गए आपस में। मोदी रहेगा या जाएगा? क्या मोदी का सियासी सूरज गरूब होने वाला है? रूस और चीन ने चांद पर न्यूक्लियर प्लांट बनाने के लिए हाथ मिला लिया। चीन और रूस का चांद पर न्यूक्लियर प्लांट, नासा पीछे, बीजिंग और मॉस्को आगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैजान हुसैन। जंगें मैदान में लड़ी जाती हैं, लेकिन इनके जख्म दिलों पर, सियासत पर और कौमों की नफ्सियात पर लगते हैं। जंग सिर्फ हथियार की घन गर्ज नहीं, बल्कि एक ऐसा जलजला होती है जो आने वाले बरसों तक तहजीबों की बुनियादें हिला देता है। और अगर जंग हो पाक भारत जैसी दो दुश्मन हमसाया एटमी ताकतों के दरमियान, तो इसके असरात नस्लों तक महसूस किए जाते हैं। जैसे जंग अजीम दोम के असरात 75 साल बाद भी यूरोप के चेहरों पर देखे जा सकते हैं, वैसे ही हालिया पाक भारत जंग ने भी जनूबी एशिया की सियासत में हलचल मचा दी है। माजी में 1965 की जंग के बाद मुआहिदा ताशकंद हुआ और इसके मुआहिदे की तलखी ने भारत के वजीर आजम लाल बिहारी शास्त्री को हार्ट अटैक से जिंदगी की बाजी हरवा दी। कारगिल की जंग के बाद नवाज शरीफ और परवेज मुशर्रफ आमने सामने आ गए। नतीजा, नवाज शरीफ को इक़्तिदार छोड़ना पड़ा और अब ताज़ा तरीन जंग में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को न सिर्फ अस्करी बल्कि सियासी महाज पर भी पसपाई का सामना करना पड़ा। जी बिल्कुल, वही नरेंद्र मोदी जो 2014 से भारतीय इक़्तिदार पर विराजमान हैं, 11 साल से ताकत की गद्दी पर बैठे हैं। इनका पाकिस्तान के बारे में रवैया हमेशा रऊनत अमेज़ रहा, लेकिन इस हालिया जंग में आलमी सतह पर यह तासुर बना कि पाकिस्तान ने दिफाई महाज पर कामयाबी हासिल की और मोदी अपने अज़ाइम में मुकम्मल तौर पर नाकाम हुआ। अब सवाल ये है कि क्या मोदी अपनी कुर्सी पर कायम रह सकेगा? क्या भारतीय सियासत इनसे निजात की तरफ बढ़ रही है? भारतीय अपोजिशन और ख़ास तौर पर राहुल गांधी की अगर हुकूमत आती है तो क्या भारत एक बार फिर सेकुलर रियासत बनने की जानिब लौटेगा? क्या भारत के मुसलमान और अक़लियती सुकून का सांस लेंगे? क्योंकि याद रखिए कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात की बेहतरीन मिसाल हमें तब मिली जब जनरल परवेज मुशर्रफ और मनमोहन सिंह बरसर इक़्तिदार थे। लेकिन एक दूसरी सोच ये भी है कि मोदी इस वक्त कमज़ोर है, इसलिए उनसे डील करना आसान होगा। सफारती हलकों का ख्याल है कि ये सिर्फ आर्जी धचका है। मोदी जल्द ही नए और ज़्यादा सख्त बयानिए के साथ वापस आएगा और हकीकत ये है कि इनके इत्तेहादी जमातें अब भी इनके साथ खड़ी हैं। राहुल गांधी अभी तक इतनी ताकत हासिल नहीं कर सके कि वो मोदी को शिकस्त दे सकें। यानी जंग के बावजूद मोदी की हुकूमत फिलहाल महफूज दिखाई देती है। नाज़रीन, भारतीय जनता पार्टी को समझने के लिए आरएसएस को समझना होगा। ये पार्टी महज एक सियासी जमात नहीं बल्कि हिंदुआतक या नज़रियाती किला है। इसके चीफ मोहन भागवत हैं और वही दरअसल बीजेपी के नज़रियाती बाप समझे जाते हैं। मोदी और अमित शाह दोनों इसी सोच के पैरोकार हैं जिनका ख्वाब अखंड भारत है। लेकिन हालिया शिकस्त ने इनके इस ख्वाब की बुनियाद को हिला कर रख दिया है। अब सवाल ये है कि क्या ये ख्वाब अब टूट जाएगा? क्या फिर मोदी दोबारा इसी गरूर के साथ मैदान में आएंगे? तो नाज़रीन, इन सवालों का जवाब जो है आप हमें कमेंट्स में भी दे सकते हैं कि आप क्या समझते हैं। आते हैं अपने घर की तरफ। हमारे मरहूम दानिश्वर खालिद अहमद कहते हैं कि जनरल ज़िया के बाद पाकिस्तान जिस मजहबी इंतहा पसंदी ने जन्म लिया, इसने भारत में आरएसएस को ताकत दी। यानी अगर हम शिद्दत पसंदी को कम करें तो भारत में हिंदू शिद्दत पसंदी भी कम हो सकती है। तो नाज़रीन, हमें सिर्फ भारत को देखने की ज़रूरत नहीं बल्कि हमें अपने मुआशरे को भी आईने में देखने की ज़रूरत है। मोदी ने हमेशा पाकिस्तान को नज़रअंदाज करने की पॉलिसी अपनाई। उन्होंने हमें हमेशा छोटा दिखाने की हर मुमकिन कोशिश की। लेकिन अब जब दुनिया पाकिस्तान की दिफाई कामयाबी तस्लीम कर रही है, मोदी के पास दो रास्ते हैं। या तो वो अपनी रऊनत में डूबे रहें और तारीख में एक शिकस्त खुर्दा हिंदू इंतहा पसंद के तौर पर जाने जाएं, या फिर वो इस खित्ते में अमन व खुशहाली का पैगाम बन जाएं। चॉइस उनकी है, फैसला वक्त करेगा, लेकिन हम बतौर पाकिस्तानी हकीकत, तवाज़ुन और अमन के रास्ते पर चलते रहेंगे। दोस्तों, आज की बड़ी और अहम खबर जो ना सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि पूरी दुनिया के अमन के लिए एक संगीन पैगाम रखती है। एक बार फिर अमेरिका और ईरान के दरमियान जोहरी कशीदगी जोर पकड़ गई है। जी बिल्कुल, अमेरिका का कहना है कि अगर ईरान के साथ तो कोई नई डील होगी तो वो सिर्फ एक शर्त पर। वो शर्त क्या है कि ईरान यूरेनियम की आफजूदगी मुकम्मल तौर पर बंद करे। जी हाँ, 1% भी नहीं, ये कहना है अमेरिका का।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی ایلچی آسٹیو وٹکاف نے کھل کر کہا ہے کہ ہم ایران کو 1% بھی آفزودگی کی اجازت نہیں دیں گے، یہ ہماری ڈیڈ لائن ہے۔ تو اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ایران اس دباؤ کے آگے جھک جائے گا؟ کیا ایران اپنی جوہری خود مختاری سے پیچھے ہٹ جائے گا؟ تو اس کا جواب ایران نے بھی دو ٹوک انداز میں دے دیا ہے۔ ایران نے واضح کر دیا ہے کہ یورینیم آفزودگی کوئی ایسی چیز نہیں جو روکی جا سکے، اور آسٹیو وٹکاف جیسے لوگ ایران کے مطابق مذاکرات کی حقیقت سے میلوں دور ہیں۔ ایرانی حکام کا کہنا ہے کہ امریکہ کی غیر حقیقی توقعات ہی اس پورے عمل کو بار بار پٹری سے اتار رہی ہے۔ یعنی ناظرین، ایک بار پھر وہی پرانی کشمکش، امریکہ کہتا ہے کہ بند کرو، ایران کہتا ہے ہم کیوں بند کریں، یہ ہماری سالمیت، یہ ہماری خود مختاری کا سوال ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اس ساری صورتحال کا انجام کیا ہوگا؟ کیا دنیا ایک بار پھر بڑی کشیدگی کی طرف بڑھ رہی ہے، یا پھر یہ بیانات صرف سیاسی چال ہیں؟ یہ وقت بتائے گا، لیکن جو طرز عمل دونوں طرف سے سامنے آ رہا ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ جوہری مذاکرات کی راہ ایک بار پھر اندھیروں میں گم ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ کیا ایران کو یورینیم آفزودگی کا حق ہونا چاہیے، یا امریکہ کا موقف درست ہے؟ تو ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ اگلے ٹاپک کی جانب چلتے ہیں۔ ایک طرف ہم جنگوں میں لگے ہوئے ہیں اور دوسری جانب دنیا خلا پر جانے کی تیاری میں ہے۔ بالکل خلا کی دنیا ایک زبردست تبدیلی آ رہی ہے خلا کی دنیا میں۔ وہ وقت دور نہیں جب چاند صرف کہانیوں کا موضوع نہیں بلکہ ایک بین الاقوامی تجزیہ گاہ ہوگا، اور اس کا پرچم چین اور روس تھامے ہوں گے۔ جی ہاں، روس اور چین نے چاند پر ایک مشترکہ نیوکلیئر پاور پلانٹ بنانے کا معاہدہ کر لیا ہے، جو نہ صرف خودکار ہوگا بلکہ چاند پر بننے والا یہ مستقل خلائی بیس کو توانائی بھی فراہم کرے گا۔ یہ کوئی سادہ معاہدہ نہیں بلکہ اس تبدیلی کی علامت ہے جو عالمی خلائی قیادت میں آ رہی ہے۔ یہ پلانٹ 2036 تک مکمل ہونے کی امید ہے اس پلانٹ کی، اور اسے انٹرنیشنل لونر ریسرچ اسٹیشن، جسے ILRS کا دل کہا جا رہا ہے، یہ اسٹیشن چاند کے جنوبی قطب میں قائم کیا جائے گا، جہاں روشنی اور پانی کے امکانات زیادہ ہیں۔ اور سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس منصوبے میں صرف روس اور چین نہیں بلکہ پاکستان، مصر، وینزویلا، تھائی لینڈ اور جنوبی افریقہ جیسے 17 ممالک بھی شراکت دار بن چکے ہیں۔ چینی خلائی مشن چانگی 8 2028 میں اس منصوبے کی بنیاد رکھے گا، اور پھر 2030 سے 2035 تک 5 راکٹ لانچر کے ذریعے مکمل اسٹیشن تعمیر کیا جائے گا۔ ادھر روس اور چین چاند پر ری ایکٹر لگا رہے ہیں، اور ادھر ناسا، دنیا کی سب سے بڑی خلائی ایجنسی، اپنے ہی منصوبے منسوخ کر رہی ہے۔ چند دن پہلے ناسا نے اعلان کیا کہ وہ گیٹ وے مشن، جو چاند کے گرد ایک مستقل خلائی اسٹیشن ہونا تھا، اسے اپنے 2026 کے بجٹ سے نکال رہا ہے، اور ناسا کا آرٹمس 3 جیسے امریکہ کی چاند پر واپسی کہا جا رہا تھا، اب 2027 سے پہلے ممکن نہیں ہے۔ دوستو، یہ وہ وقت ہے جب دنیا خلا کے میدان میں ایک نئے انقلاب کی طرف بڑھ رہی ہے۔ روس اور چین ایک نیوکلیئر پلانٹ نہ صرف چاند پر توانائی فراہم کرے گا بلکہ مستقبل میں مریخ مشن کے لیے بھی راہ ہموار کرے گا۔ اس سے خودکار گاڑیاں، تیز رفتار کمیونیکیشن اور انسانی مشن کے لیے محفوظ رہائش کی سہولت شامل ہوگی۔ یہ خلائی دوڑ اب صرف سائنسدانوں کی جنگ نہیں رہی، یہ اب عالمی طاقتوں کا میدان کارزار ہے، اور اس میں چین اور روس واضح برتری حاصل کرتے جا رہے ہیں۔ تو سوال یہ ہے کہ کیا خلا میں اب دنیا 2 بلاکس میں تقسیم ہونے جا رہی ہے؟ کیا امریکہ اپنی کھوئی ہوئی برتری واپس حاصل کر پائے گا، اور پاکستان جیسے ممالک کو اس نئی خلائی دنیا میں کیا کردار ملے گا؟ اپنی رائے ضرور کمنٹس میں بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کرنا مت بھولیں، اور ہاں، آنے والا وقت صرف زمین پر نہیں، چاند پر بھی ہے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ فی امان اللہ۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز دیٹ میٹرز۔